जलालपुर पीरवाला में कौमी इशारा 115 की हालत इंतहाई खस्ता हो चुकी है। जगह जगह गहरे गड्ढे पड़े हुए हैं। ये सड़क शहरियों के लिए खतरा बन चुकी है। शहरियों के मुताबिक आए रोज हादसात में दर्जनों अफराद जख्मी हो चुके हैं, जबकि मुतादिद कीमती जानें भी ज़ाया हो चुकी हैं। इसी हवाले से देखिए रिपोर्ट। बिल्कुल सब मौजूद हूँ जलालपुर पीरवाला NA 115 नेशनल हाईवे के ऊपर जो हाल सैलाब से मुतासर हुई थी। जगह जगह गड्ढे पड़ गए थे, आए रोज़ हादसात होते हैं। मेरे साथ इस वक्त इलाका मकीन भी मौजूद है, मजीद हम इनसे जानते हैं। जी भाई साहब, रोज़ाना की बुनियाद पे ये एक्सीडेंट हो रहे हैं। किसी के बाजू टूट रहा है, किसी का टांग टूट रही है। बहुत नुकसान रोज़ाना की बुनियाद पर। ये हमारे साथ हमारा घर है। रोज़ाना हम इनको पानी पिलाते हैं, रोज़ाना परेशान उधर से दौड़ के आते हैं। रोज़ाना हम ज़्यादा परेशान हम हैं, और वो कितने परेशान होंगे जिनके रोज़ाना बाजू टूट रहा है, जिन कीमती जान नुकसान हो रहा है। अब हम हुकूमत पाकिस्तान से अपील है भाई ये गड़ा फुलफिल किया जाए। जी, आपने उनकी बात सुनी इलाका मकीन की। उनका कहना है कि मेरा साथ बिल्कुल ही घर है जो डेली की बुनियाद पर 3 से 4 हादसात होते हैं और उनमें किसी की टांग टूट जाती है और किसी के बाजू टूट जाते हैं और हम वहाँ से फ़ौरन भाग कर आते हैं उनको पानी पिलाने के लिए। तो कभी कीमती जानें भी यहाँ पर ज़ाया होते हैं। लिहाजा हमारी हुकूमत वक्त से और नेशनल हाईवे और तहसील इंतजामिया से भरपूर इल्तमास है इन गढ़ों को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए ताकि जो कीमती जानें हैं वो ज़ाया होने से भी बच सकें। जी। साबिक चेयरमैन मुरीदवाला हाफिज नईम अख्तर की खुसूसी काविशों से रजुआ फुटबॉल स्टेडियम की तामीर का आगाज़ कर दिया गया है। मेंबर कौमी असम्बली चौधरी शहबाज बाबर और साबिक चेयरमैन मार्केट कमेटी चौधरी मोहम्मद असलम ने रजुआ फुटबॉल स्टेडियम के लिए खुसूसी फंड देकर तामीर शुरू करवा दी है। इसी सिलसिले में चौधरी शहबाज बाबर के भाई चौधरी मोहम्मद असलम ने रजुआ फुटबॉल स्टेडियम का दौरा किया और तामीराती काम का जायजा लिया। तफसीलात बता रहे हैं समुद्री से उस्मान कादरी अपनी इस रिपोर्ट में। सबक चेयरमैन यूनियन कौंसिल 106 हाफिज नईम अख्तर की कोशिशों से 197वां गाबे रजुआ फुटबॉल स्टेडियम की तामीर का आगाज कर दिया गया। मेंबर कौमी असम्बली चौधरी शहबाज बाबर और साबिक चेयरमैन मार्केट कमेटी चौधरी मोहम्मद असलम ने रजुआ फुटबॉल स्टेडियम के लिए खुसूसी ग्रांट जारी करके काम शुरू करवा दिया। साबिक चेयरमैन मार्केट कमेटी चौधरी मोहम्मद असलम ने रजुआ फुटबॉल स्टेडियम का दौरा किया और इस मौके पर उनके हमराज हाफिज नईम अख्तर, मलक सुहेल इजाज, मियाँ आजम रांझा एडवोकेट, चौधरी मोहम्मद अमजद, मियाँ इम्तियाज़ खादम और साबिक काउंसलर शहजाद शादा समेत दीगर इलाका मुअज्जिन भी मौजूद थे। इस मौके पर चौधरी मोहम्मद असलम ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि रजुआ फुटबॉल स्टेडियम की जदीद तामीर का मकसद नौजवानों को सेहतमंद और मस्बत सरगर्मियों के मौके फराहम करना और इलाके में खेलों के फ़रोग को यकीनी बनाना है। उन्होंने इस मौके पर ठेकेदार को हदायत जारी की कि तमीराती काम में आला मेयार का मटीरियल इस्तेमाल किया जाए ताकि मनसूबा पायदार और मेयारी बुनियादों पर मुकम्मल हो सके। इस मौके पर चेयरमैन हाफिज नईम अख्तर ने चौधरी मोहम्मद असलम और शहबाज बाबर का स्टेडियम की तामीर के लिए फ़ंड्स की फराहमी पर खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा किया। उस्मान कादरी किया है कि उसके हकीकी भाई ने अमानतन रखे गए 4 तोले सोने के जेवरात वापस करने से इनकार कर दिया है। मुतासरा खातून जो नाबीना बच्चों की मां है, उसने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ से नोटिस लेने और इंसाफ फराहम करने की अपील की है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे मुश्ताक अहमद भट्टी से। जी बताइएगा मुश्ताक, क्या कहना है मुतासरा खातून का? बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ रीनाला खुर्द में और मेरे साथ आप मुतासरा खातून को देख रहे हैं। ये किसी गैर की सताई हुई नहीं है, बल्कि ये अपने हकीकी भाई की सताई हुई आज मीडिया पे आई हैं। यहाँ पे मैं आपको ये बताता जाऊं, ये मुतासरा खातून जो है ये 2 माजूर बच्चों की माँ है और जो अपनी जिंदगी का गुजर बसर करने के लिए लोगों के घरों में काम काज करके अपने जो बच्चे हैं उनका पेट पाल रही हैं। तो उनके हकीकी भाई ने इनका जो 4 तोले जो तलाई जेवर था वो अमानत रखा हुआ आज जो है उससे इनकारी हो गया है। आज इनसे बात करेंगे कि असल मामला क्या है कि जो हकीकी भाई था उसने इनका जो 4 तोले जेवर था क्यों जब्त किया है, इसके पीछे क्या मामलात हैं, ये सारी कहानी इन्हीं की ज़बानी जानेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। सर, मेरा नाम शाजिया परवीन है। मैं रिनाला खुद की रहने वाली हूँ। मैंने अपने भाई जफरी इकबाल और सलमा, अपनी भाभी सलमा को 4 तोले जेवर अमानत तौर पे रखा है इनके पास। मैंने कहा कि चलो अच्छे वक्त आएगा तो इनके पास नहीं, क्योंकि मैं किराएदार थी, जगह जगह पे मैं मकान चेंज करती थी कहीं गुम ना हो जाए। मैंने काफ़ी देर हो गई है, मैंने मांग रही हूँ, 1 साल हो गया मैं मांग रही हूँ, लेकिन वो मेरा जेवर मुझे दे नहीं रहे। अगर कोई बहन भाई या रिश्तेदार किसी को साथ मिला के इनके पास जाते हैं तो उनको बुरा भला कहते हैं और सऊदी सऊदी अरब में जाके खुद वो भीख मांगता है और व्हील चेयर चलाता है और दूसरों को बदनाम करता है। और इसे मरियम नवाज से मेरी अपील है कि वो भी सबकी माँ है, हमारी भी माँ है, मेरे नाबीना बच्चे हैं, मैं किराएदार हूँ, मेरे साथ इंसाफ हो और मुझे मेरा जेवर वापस ला के दिया जाए।
اور میرے ساتھ انصاف ہونا چاہیے۔ یا مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے اس کے حوالے سے کوئی تھانہ میں کوئی اپلیکیشن گزاری ہے؟ جی میں نے ایس پی کے صاحب ڈی پی او کے پاس میں درخواست لے کے گئی تھی، ٹھیک ہے، اور وہ ایس پی کے پاس درخواست مارک ہو کے آ گئی ہے، تو انہیں بلایا جائے انہیں اور اس کے اوپر عمل درآمد کروایا جائے۔ یہ پولیس کا تعاون کیسا ہے آپ کے ساتھ؟ آپ تھانہ میں گئی ہیں تو آپ کے پاس آپ کے ساتھ جو پولیس کا تعاون تھا وہ کیسا ہے؟ وہ ان کے ساتھ مل کے انہوں نے کوئی اچھا فیصلہ نہیں کیا۔ اس کے بعد میں ڈی پی او کے پاس گئی اور ڈی پی او کے پاس اب گئی ہوں تو انہوں نے بھیجی ہے درخواست تھانہ، آپ دیکھیں گے کیا کرتے ہیں، لیکن وہ انصاف میرے ساتھ کر نہیں رہے۔ مجھے انصاف چاہیے، مریم نواز صاحبہ اور شہباز شریف صاحب، ہمیں انصاف چاہیے۔ میرے نابینا بچے ہیں، میں در بدر دھکے کھا رہی ہوں، مجھے ایک ٹائم کا کھانا ملتا ہے، ایک ٹائم کا نہیں ملتا، میں کرائے پہ دھکے کھا رہی ہوں۔ مجھے میرا سونا واپس دلوایا جائے تاکہ میں کوئی اپنی چھت یا اپنا کوئی یہ ٹکانہ وغیرہ بنا سکوں۔ آپ کا وہ حقیقی بھائی تھا؟ جی وہ میرا حقیقی بھائی ہے۔ خانیبال شہر کی مصروف ترین شارع چوک فاروق اعظم ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ سیوریج کا پانی سڑک پر جمع ہونے سے آمد و رفت متاثر ہے۔ تاجر برادری نے شدید احتجاج کرتے ہوئے فوری مرمت کا مطالبہ کر دیا ہے۔ بالکل اس وقت میں موجود ہوں چوک فاروق اعظم پہ۔ یہ خانے بال کی اہم ترین شارع ہے جو عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اور سیوریج کا پانی جو ہے اس سڑک کے اوپر جمع ہو گیا۔ آئے روز جو ہے حادثات ہوتے ہیں، ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، اور کسی کی ہاتھ ٹوٹ جاتا ہے، کسی کا پاؤں ٹوٹ جاتا ہے، اور یہاں کے جو تاجر ہیں وہ انتہائی پریشان ہے سیوریج کے پانی سے۔ بدبو اور تعفن یہاں پر پھیلا ہوا ہے۔ میرے ساتھ ایک تاجر موجود ہے، مزید ان سے جانیں گے۔ سر بتائیے کہ آپ کو کن مشکلات کا سامنا پیش آ رہا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ السلام علیکم سر، یہ کافی عرصہ دراز سے سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، سیوریج بند ہے، نمازی حضرات پریشان ہوتے ہیں۔ ہم نے کئی بار اس کی کمپلین وغیرہ کی ہے، اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ اس کی ہماری سنوائی کی جائے، اس روڈ کو صحیح کیا جائے تاکہ لوگ حادثات سے بچیں اور اپنے نماز کے لیے جائیں بے فکر ہو کے، کیونکہ گندا پانی ہوتا ہے، سیوریج بند ہے، مشکلات کافی ہوتی ہیں، ہمیں اس سے چھٹکارا دیا جائے۔ اعلیٰ حکام سے گزارش ہے، مہربانی کریں۔ جی بالکل، تاجر کا یہی کہنا تھا کہ ہم اعلیٰ حکام سے، ضلع انتظامیہ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ چند فٹ کا ٹوٹا ہے جو ٹوٹا پھوٹا پڑا پورا سڑک کا، جس کی وجہ سے آئے روز حادثات ہوتے ہیں، اور اب اس سڑک کے اوپر جو ہے سیوریج کا پانی بھی جمع ہونے لگ گیا۔ بدبو تعفن سے دکاندار بھی اور تاجر انتہائی پریشان ہے، تو انہوں نے ضلع انتظامیہ سے اور ڈی سی خانیوال سے مطالبہ کیا ہے اس سڑک کے ٹوٹے کو فی الفور بنوایا جائے۔ جی محرم الحرام کی آمد سے قبل ہی علم پاک کی تیاریوں اور خرید و فروخت میں تیزی آ گئی ہے۔ علم پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی اور وفادار ساتھی حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد اور علامت سمجھے جاتے ہیں۔ اگرچہ علم پاک پورا سال بلند رہتے ہیں، تاہم ایام اضحیٰ کے قریب آتے ہی ان کی تیاری کا کام بڑھ جاتا ہے۔ سندھ کے دوسرے بڑے شہر حیدرآباد میں لکڑی اور اسٹیل سے بنے علم پاک تیار کیے جا رہے ہیں، جہاں کا کاریگر تراش خراش اور نقش و نگاری کے ذریعے دن رات اس کام میں مصروف ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے NTN نیوز کے نمائندے عاقل خان کی اس رپورٹ میں۔ الحرام کے آنے سے قبل ہی علم پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی اور جان نثار ساتھی حضرت عباس علمدار کی نشانی ہے۔ علم پاک سارا سال بلند رہتے ہیں، تاہم ایام اضحیٰ میں ان کی تیاری اور خرید و فروخت میں تیزی آ جاتی ہے۔ سندھ کے دوسرے بڑے شہر حیدرآباد میں لکڑی اور اسٹیل سے بنے علم پاک کی تیاریوں کا کام تیز ہو گیا ہے۔ لکڑی اور اسٹیل کی تراش خراش کر کے کاریگر دن رات علم پاک کی تیاریوں میں مصروف ہیں۔ عقیدت مندوں نے اسٹیل اور لکڑی کے علم پاک کی خریداری کے لیے شہر میں قائم دکانوں کا رخ کر لیا ہے۔ سب کے مطابق کام کر دیں، جو جیسے وارے کا کسٹمر آ رہا ہے ہم اس کے مطابق یہ چیزیں تیار کر رہے ہیں۔ ہم نے پورا مال کی سیٹنگ کری ہوئی ہے، اللہ کا مولا کا بڑا کرم ہے، کر رہے ہیں جس طریقے سے علم پاک بنا سکتے ہیں بنا رہے ہیں خوبصورت۔ یہ ہمارے پاس 3 سیٹ ہے، یہ اس سال لیا ہوا ہے اور ہمارے پاس 3 سیٹ ہو رہے ہیں اس کے۔ عقیدت مند کہتے ہیں حضرت عباس علمدار سے منسوب علم پاک گھروں میں لگانا باعث برکت ہے۔ کاریگر بتاتے ہیں لوگوں کی خواہش کے مطابق علم پاک تیار کیے جاتے ہیں۔ عقیدت مندوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ علم پاک دین اسلام کی نشانی ہے، اسے گھروں میں لگانا بڑی سعادت سمجھا جاتا ہے۔ ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ بھرپور سجاوٹ کے ساتھ تیار علم پاک کو گھر میں نصب کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عاقل خان، NTN نیوز، حیدرآباد۔ دنیا پور تھانہ صدر پولیس کی بڑی کارروائی 255 WB میں شادی کی تقریب میں جاری محفل پر چھاپہ مار کر فحش گانوں پر رقص کرنے والی 3 رقصائیوں اور 7 افراد کو گرفتار کر لیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں دنیا پور سے ہمارے نمائندے علی رضا سے۔ جی بتائیے گا علی رضا۔
थाना सदर पुलिस की बड़ी कार्रवाई। चक नंबर 255 WB में शादी की तकरीब के दौरान जारी महफिल मुजरा पर छापा मारकर फाश गानों पर रक्स करने वाली 3 रक्साओं को और रक्सों पर नोट निछावर करने वाले 7 अफराद को गिरफ्तार कर लिया, जबकि मौके से लुटाई गई रकम 18,200 रुपए बरामद करके कब्जे में ले ली गई। पुलिस ने कार्रवाई के दौरान साउंड सिस्टम और मिक्सर मशीन भी बतौर सबूत अपने तवील में ले ली। तर्जमान पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजमान के खिलाफ साउंड एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और मजीद तफ्तीश जारी है। DPO लोधरा कैप्टन रिटायर अली बिन तारिक का कहना है, जिला भर में फांसी और दीगर गैर इखलाकी सरगर्मियों के खात्मे के लिए सख्त इक़दाम का सिलसिला जारी रखा जाएगा। कैमरामैन टीम के साथ अली रजा, NTN न्यूज़, दुनियापुर। इसी के साथ ही इलाकाई खबरों से इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NTN न्यूज़।